बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम दुरूसुल लुग़तिल अरबिय्या में से 5वां सबक पढ़ेंगे। तो चलिए हम सबक पर नज़र डालते हैं। तो क्या है 5वां सबक? अद्दरसुल खामिसु, 5वां सबक। सईदुन, सईद ने कहा, आ किताब मोहम्मदिन हाजा या यासिरु, क्या ये मोहम्मद की किताब है ए यासिर? तो यासिर कह रहा है यासिरुन ला नहीं, हाजा किताब हामिदिन, ये हामिद की किताब है। सईदुन अईन किताब मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब कहाँ है? यासिरुन हुआ अलल मक्तबी हुनाका, वो यहाँ मेज़ पर है। सईदुन अईन दफ्तर अम्मारिन, अम्मार की कॉपी, अम्मार का रजिस्टर कहाँ है? दफ्तर में रहता है रजिस्टर। तो कह रहे यासिरुन हुआ अला मक्तबिल मुदर्रिसी, वो उस्ताद के मेज़ पर है। सईदुन कलम मन हाजा या अलीयू, ये किसकी कलम है? अली। अलीयुन हाजा कलमुल मुदर्रिसी, ये उस्ताद का कलम है। सईदुन अईन हकीबतुल मुदर्रिसी, उस्ताद का बैग कहाँ है? अलीयुन हिया तहतल मक्तबी, वो मेज़ के, मकतब में लगता है मेज़ के नीचे है, तहता में लगता है नीचे, वो मेज़ के नीचे है। उनके बाद है तमारीन, जिसको हम बोर्ड पर समझते हैं। तो चलिए हम तमारीन को समझते हैं। तो फिर देखिए क्या है तमारीन। तमारीन को हम यहाँ लिख दिए, यानी तमारीन यानी मश्क, जो आप पढ़े हैं तो इनको आप ये जवाब दीजिएगा। तो कैसे जवाब दीजिएगा? तो क्या है? अजीब अनिल असइलतिल आतिया, आने वाले सवाल का जवाब दीजिए जिनको हम बोर्ड पर लिख दिए हैं, आप लोग के लिए आसानी होगा। क्या है? आईना किताब मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब कहाँ है? यानी यहाँ सवाल है आईना किताब मोहम्मदिन, हम यहाँ उतार दिए हैं आईना किताब मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब कहाँ है? तो इनका जवाब यहाँ हम लिख दिए हैं किताब मोहम्मदिन अलल मक्तबी, मोहम्मद की किताब मेज़ पर है। फिर उनके बाद दूसरा सवाल है आईना किताब अम्मारिन, अम्मार का किताब कहाँ है? तो यहाँ किताब अम्मारिन अलल अला मक्तबिल मुदर्रिसी, अम्मार की किताब जो है वो उस्ताद के मेज़ पर है। फिर तीसरा सवाल है आईना हकीबतुल मुदर्रिसी, उस्ताद का बैग कहाँ है? यानी उस्ताद का बैग कहाँ है? तो इनका जवाब हम लिख दिए हैं हकीबतुल मुदर्रिसी तहतल मक्तबी, उस्ताद का बैग मकतब यानी मेज़ के नीचे हैं। उनके बाद है तमारीन नंबर 2। तो फिर हम तमारीन नंबर 2 को समझते हैं। फिर देखिए क्या है तमारीन, यानी दूसरी तमरीन क्या है? तो आजिफ अल कलिमतुल ऊला इला सानिया, यानी इजाफत करना पहले कलमे को दूसरे कलमे की तरफ। तो यहाँ पर मिसाल देकर समझा चुके हैं किताबुन और मोहम्मदुन। तो जब हम इनकी इजाफत करेंगे तो किताबु मोहम्मदिन हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि किताबुन जो है यहाँ पर मुज़ाफ बन रहा है, तो मुज़ाफ पर तनवीन नहीं आती और अलिफ लाम नहीं आती, तो हम किताबुन पे से तनवीन को हटा देंगे, तो ये हो जाएगा किताबु। और ये मोहम्मदुन है तो हम इनको मोहम्मदिन कर देंगे, क्योंकि मुज़ाफ़िल हमेशा मजरूर होता है। तो जब इनकी इजाफत करेंगे तो क्या हो जाएगा? किताबु मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, यानी किताब को हम तनवीन जो है इनको हटा देंगे। और अगर अलिफ लाम होता तो उनको भी हम हटा देते, लेकिन यहाँ पर अलिफ लाम नहीं है, तनवीन है, तो हम तनवीन को हटा देते हैं और मोहम्मद के नीचे ज़ेर दे देंगे, तो हो जाएगा किताबु मोहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, मुज़ाफ़, किताबु मुज़ाफ़ और मोहम्मदिन मुज़ाफ़ इलैह। इसी तरह है मकतबुन अल मुदर्रिसु, तो हम इनको इजाफत करेंगे तो मकतबुल मुदर्रिसी हो जाएगा, यानी उस्ताद का मेज़। और मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह में का के की का तर्जमा होता है। फिर उनके बाद देखिए कलमुन हामिदुन, जिसको हम यहाँ लिख कर आपके लिए आसानी के लिए बता दिए हैं, ये कलमुन है और ये हामिदुन है। तो जब इनको इजाफत करेंगे तो हो जाएगा कलमु हामिदिन, यानी हामिद का कलम। ये कलमुन पे से तनवीन हट जाएंगी और हामिदुन के नीचे ज़ेर आ जाएगा, इसलिए कि ये मुज़ाफ़ है, कलमु मुज़ाफ़ है। इसी तरह मिफ्ताहुन अल बैतु, तो हो जाएगा मिफ्ताहुल बैती। बैतुन अब्बासुन, तो हो जाएगा बैतु अब्बासिन, अब्बास का घर। दुकानुन अत्ताजिरु, तो हम इनको इजाफत करेंगे तो हो जाएगा दुकानुत ताजिरी, ताजिर की दुकान। गुरफ़तुन अलीयुन, तो इजाफत करेंगे तो हो जाएगा गुरफ़तु अलीयिन, यानी गुरफ़तुन है तो गुरफ़तु हो जाएगा। इसी तरह बैतुन अल मुहंदिसु, घर इंजीनियर, तो हम इसको इजाफत करेंगे तो बैतुल मुहंदिसी, यानी इंजीनियर का घर। इसी तरह है दफ्तरुन सईदुन, तो जब हम इजाफत करेंगे तो हो जाएगा दफ्तरु सईदिन, यानी सईद का रजिस्टर। इस्मुन अल वलदु, तो हो जाएगा इस्मुल वलदी, यानी लड़के का नाम। मिंदीलुन यासिरुन, तो हम इजाफत करेंगे तो हो जाएगा मिंदीलु यासिरिन। फिर उसके बाद है किताबुन अल्लाह, जब हम इनको इजाफत करेंगे तो किताबुल्लाही, यानी तनवीन हट जाएंगी, अल्लाह के नीचे
زیر آ جائے گا، اس لیے کہ وہ مضاف الیہ ہے۔ تو اسی طرح آپ کو بنانا ہے۔ ان کے بعد پھر کیا ہے، ان کو ہم پڑھتے ہیں۔ تمرین نمبر 3، اس کے بعد کیا ہے، تمرین نمبر 3، اقرا اقرا وقتب مع ضبط اواخر کلماتی، یعنی کہہ رہے ہیں پڑھیے اور لکھیے، وقتب اور لکھیے، مع ضبط اواخر کلماتی یعنی آخر کلمے کو ضبط کرتے ہوئے، یعنی اعراب کو ظاہر کرتے ہوئے۔ تو کیسے ان کو ہم پڑھیں گے، باب المدرستی، اس لیے کہ یہ مضاف الیہ یعنی مدرسہ کا دروازہ، تو بابو پہ ہم پیش دیں گے اور مدرستی کے نیچے زیر دیں گے، اس لیے کہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، تو باب المدرستی۔ اسی طرح حمار الرجلی، آدمی کا گدھا، بیت حامد، حامد کا گھر، سیارۃ المدیری، مدیر کی گاڑی، مندیل عمار، عمار کے معنی عمار نام ہے، مندیل عمار، عمار کا رومال، اسم الطالبی، طالب علم کا نام، بیت اللہ، اللہ کا گھر، فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں، یہ فی کی وجہ سے با کے نیچے زیر آئے گا، اس لیے کہ فی حرف جر میں سے ہے، من بیت المدرسی، استاذ کے گھر سے، علی مکتب المدیری، محتمم کے میز پر۔ ان کے بعد اقرا پڑھیے، کیا ہے، آئینہ بیت المدرسی، استاذ کا گھر کہاں ہے، ہوا بعید، وہ دور ہے۔ اسی طرح القرآن کتاب اللہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے، الکعبۃ بیت اللہ، کعبہ اللہ کا گھر ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد ہے خرج المدرسی، استاذ نکلے، من غرفۃ المدیری، محتمم کے کمرے سے، ھذا بیت حامد وذالک بیت خالد، یہ گھر، یہ حامد کا گھر ہے اور وہ خالد کا گھر ہے، ابن عمار طالب و ابن یاسر تاجر، کہہ رہے ہیں عمار بیٹا ہے، عمار کے بارے میں بتا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں عمار کا بیٹا طالب علم ہے اور یاسر کا بیٹا تاجر ہے، بیت المدرسی بعید و بیت التاجر قریب، استاذ کا گھر دور ہے اور تاجر کا گھر قریب ہے، ھذا مفتاح السیارتی، یہ گاڑی کی چابی ہے، این مفتاح البیتی، گھر کی چابی کہاں ہے، من انت یا ولد، تم کون ہو اے لڑکے، انا ابن عباس، میں عباس کا بیٹا ہوں، وابن من ہوا، وہ کس کا بیٹا ہے، ہوا ابن خالد، وہ خالد کا بیٹا ہے، این مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہوا فی المدینہ المنورہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کہاں ہے، وہ مدینہ منورہ میں ہے، بنت حامد فی المدرسۃ و بنت محمد فی الجامعۃ، حامد کی بیٹی مدرسہ میں ہے اور محمد کی بیٹی جامعہ میں ہے، اسم المدرس سعید و اسم المہندس خالد، کہہ رہے ہیں اسم المدرسی، استاذ کا نام سعید ہے اور انجینئر کا نام خالد ہے، مہندس انجینئر کا نام خالد ہے، ام الطالب غنی، طالب علم کا چچا مالدار ہے، باب المسجد مفتوح و باب المدرسۃ مغلق، مسجد کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور مدرسے کا دروازہ بند ہے، خال حامد فقیر، کہہ رہے ہیں حامد کی خالہ، خالو میں آتا ہے ماموں، حامد کا ماموں یا خالہ کیا ہے، غریب ہے، حامد کی خالہ غریب ہے، سیارۃ عباس فی الشارع، عباس کی گاڑی سڑک پر ہے، سڑک میں یعنی سڑک پر ہے، ابن من انت، انا ابن المدرسی، کہہ رہے ہیں تم کس کے بیٹے ہو، تو میں استاذ کا بیٹا ہوں، این الکلب، کتا کہاں ہے، ہوا تحت السیارتی، وہ گاڑی کے نیچے ہے۔ ان کے بعد کون جملا مفیدا بملء الفراغ فیما یلی، یعنی ان کو جملے سے بھرنا ہے، یعنی ان کے مطابق کے جملے سے ان کو بھرنا ہے، جس کو ہم بورڈ پر بھریں گے، تو چلیے ہم ان کو بھرتے ہیں، پھر ہم اس تمرین کو سمجھتے ہیں، کیا لکھا ہوا ہے کہ ان کو صحیح جملے سے بھریے جو ان سے جملہ بن سکے۔ تو یہاں پر دیا ہوا تھا البیتی مغلقن، تو ہم اس میں ڈال دیے باب البیتی مغلقن، اسی طرح یعنی دروازہ جو ہے گھر کا دروازہ کیا ہے، بند ہے، اسی طرح یہاں پر آئینہ دیا ہوا تھا، یہاں پر السیارتی، تو ہم ان کے بیچ میں کیا ڈال دیے، مفتاح، آئینہ مفتاح السیارتی، گاڑی کی چابی کہاں ہے، اسی طرح محمد رسول اللہ، یہاں پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا، رسول، پھر ہم ان کے آگے اللہ لگا دی تو جملہ پورا ہو گیا، محمد رسول اللہ، اسی طرح بیت الطبیب بعید، یہاں پہ الطبیب بعید دیا ہوا تھا
तो हमें इसमें भर दिए बैतुन, यानी तबीब का घर यानी डॉक्टर का घर जो है बैदुन दूर है। इसी तरह अल कुरानु किताबुल्लाही, यहाँ पर हम अल्लाह डाल दिए तो जुमला मुकम्मल हो गया, यानी अल्लाह, कुरान अल्लाह की किताब है। इसी तरह है खदीजतु बिन्तु हामिदिन, खदीजा दिया हुआ था और हामिदिन हम इसमें बिन्तु डाल दिए तो क्या हो गया, खदीजा जो है वो हामिद की बेटी है। इसी तरह अना दिया हुआ था और मुदर्रिसी दिया हुआ था, हम इसके बीच में डाल दिए इब्नु, अना इब्नु इब्नुल मुदर्रिसी, यानी कह रहे हैं उस्ताद, मैं उस्ताद का बेटा हूँ। इसी तरह हम कलमुन डाल के इस जुमले को मुकम्मल किए। अत्तालिबी मकसूरुन, टूटी हुई, तालिब इल्म का टूटा हुआ, क्या टूटा हुआ, तो तालिब इल्म का कलम टूटा हुआ, द कलमुन, तालिब इल्म का कलम टूटा हुआ। इसी तरह बाबुल मस्जिदी मफ्तूहुन, यहाँ पर बाब दिया हुआ था, यहाँ पर मफ्तूहुन, हम इसके बीच में डाल दी मस्जिदी, यानी बाबुल मस्जिदी, मस्जिद का दरवाज़ा मफ्तूहुन, खुला हुआ है। इसी तरह खरजल मुदर्रिसु, उस्ताद निकले, कहाँ से निकले, तो हम इसमें डाल दे मिन गुरफती, यानी खाली जगह था तो मिन गुरफतिल मुदीरी, हम निकले कहाँ से, यानी उस्ताद निकले कहाँ से, तो कह रहे हैं मोहतमिम के कमरे से। फिर उनके बाद आगे तमरीन देखते हैं। फिर इसको हमको क्या करना है, तो कह रहे हैं सही तरकीबात तालिया, यानी इनको क्या करना है, सही तरकीब इसकी बनानी है, यानी इसको सही करके पढ़ना है। तो यहाँ पे अलकलमु अत्तालिबी दिया हुआ है, तो हम इनको क्या करेंगे, तनवीन पर अलिफ मुज़ाफ पर अलिफ लाम और तनवीन नहीं आती तो हम इनको अलिफ लाम को हटा देंगे, तो कहेंगे कलमुत तालिबी, तालिब इल्म का कलम, यानी अलिफ लाम को हटा देंगे और क्या बना देंगे, कलमुत तालिबी, तालिब इल्म का कलम। इसी तरह बाबुस सय्यारती, यहाँ पे सय्यारता है लेकिन ये मुज़ाफले बन रहा है तो इनके नीचे ज़ेर आएगा, तो इसलिए हम इनको बाबुस सय्यारती कहेंगे, यानी सय्यारती, यानी गाड़ी का दरवाज़ा, बाबू सय्यारती। इसी तरह है बिन्तु हामिदिन, यहाँ पर बिन्तु हामिदुन है, ये गलत है इसलिए कि ये मुज़ाफले बन रहा है, तो हम बनाएंगे इनको बिन्तु हामिदिन, इसलिए कि मुज़ाफले हमेशा मजरूर होता है तो हामिदिन करेंगे, ये हामिदुन नहीं होगा। इसी तरह रसूलुल्लाही, तनवीन नहीं, ये अलिफ लाम इस पर नहीं आएगा इसलिए कि मुज़ाफ है, तो हम इनके अलिफ लाम को हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, रसूलुल्लाही, अल्लाह के रसूल। इस्मुल वलदी, लड़का का नाम, यानी वलदी होगा, ये वलदा नहीं होगा, ये जो लिखा हुआ इस्मुल वलदा ये गलत है, इस्मुल वलदी लड़का का नाम। इसी तरह इब्नुल मुदर्रिसी, यहाँ पर इब्नुन दिया हुआ है जबकि ये मुज़ाफ बन रहा है तो हम तनवीन को हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, इब्नुल मुदर्रिसी, उस्ताद का बेटा। उनके बाद है मुहम्मदुन या मोहम्मद, यानी जब या लग जाएगा तो तनवीन हट जाएंगे। इसी तरह उस्ताजुन, जब या लगा तो या उस्ताजु, खालिदुन या खालिदु, वलदुन या वलदु। फिर कह रहे इक़रा वक्तुम मा ज़ब्ती अवाखिर कलिमात, पढ़िए आखिरी कलमे को ज़ब्त करते हुए, यानी इराब लगाते हुए। या अलियु या अब्बासु शैखुन, यहाँ पे तनवीन देंगे इसलिए कि या नहीं लगा हुआ, या शैखु या रजुलु या यासिरुन या अम्मारुन या अम्मारू, इसलिए कि यहाँ पर या लगा हुआ तो हम क्या कहेंगे, या अम्मारू दुक्तूरुन, यहाँ पर या लगा तो या दुक्तूरु, यानी ए डॉक्टर। इसी तरह इक़रा मिसालुल आतिया सुम्मा कौविनुन अस्इलतु मिस्ला मुशीरु इलल सव्वरित तालियती, कह रहे हैं इनको बनाने के लिए तो कैसे हम बनाएंगे, तो एक मिसाल दे दिया है, किताबु मन हाजा, ये किसकी किताब है। इसी तरह कलम मन हाजा, ये किसकी कलम है। कमीसु मन हाजा, ये किसका कुर्ता है। कमीसु मन हाजा, ये किसका कुर्ता है। यहाँ पर घर की तस्वीर बनी हुई तो कहेंगे बैतु मन हाजा, ये किसका घर है। इसी तरह सरीरु मन हाजा, ये किसका चारपाई है। उसके बाद इस्मुल वलद मोहम्मदुन व इस्मुल बिनती ज़ैनबू, लड़का का नाम मोहम्मद है और लड़की का नाम ज़ैनब है। इस्मुल मुदर्रिस हामिदुन मस्मुल मुदीरी, कह रहे हैं इस्मुल मुदर्रिस उस्ताद का नाम हामिद है, मुदीर का नाम क्या है। मस्मुल मुदीरी, मुदीर का नाम क्या है। इब्नु खालिदिन फिल मदरसती व इब्नु हामिदिन फिल जामियती, खालिद का बेटा मदरसे में है और हामिद का बेटा जामिया में है। इब्नु मुदर्रिसी फिल फसली, उस्ताद का बेटा दरसगाह में है। आइना इब्नुल मुदीरी, मुदीर का बेटा कहाँ है। कह रहे हैं कि उस्ताद का बेटा तो दरसगाह में है, मुदीर का बेटा कहाँ है। इक़रा मा यली मरायन क़वाइद नतक हमज़ल वसली, यानी पढ़ना है हमज़ा वसल के साथ मिलाकर। इब्नु मुहम्मदिन फिल इराक़ी व इब्नु हामिद फिल हिंदी,
کہہ رہے محمد کا بیٹا عراق میں ہے اور حامد کا بیٹا ہندوستان میں ہے۔ خرج ابن الطبیبی من البیتی، ڈاکٹر کا بیٹا نکلا گھر سے۔ ذهب ابن التاجر الى السوق، تاجر کا بیٹا گیا بازار کی طرف۔ اسم المہندس فیصل و اسم الطبیب مسعود، انجینئر کا نام فیصل ہے اور ڈاکٹر کا نام مسعود ہے۔ مسم رجلی، آدمی کا نام کیا ہے؟ ابن من انت، تم کون ہو، تم کس کے بیٹے ہو؟ انا ابن الوزیر، میں وزیر کا بیٹا ہوں۔ ان کے بعد الکلمات الجدیدہ، نئے کلمات، یعنی ان سبق میں جو نئے کلمات ہیں ان کو یہاں پہ دے دیا گیا ہے، ان کے ترجمے کو آپ یاد رکھیے گا۔ الرسول، رسول، الکعبۃ، کعبہ، الاسم، نام، الابن، بیٹا، العم، چچا، الخالو، خالو، خالہ، الحقیبۃ، بیگ، السیارۃ، گاڑی، الشارع، سڑک، مغلق، بند، تحت، نیچے، ہناک، وہاں، المہندس، انجینئر۔ اس کے بعد ہے یہ مضاف اور مضاف الیہ بتا دیے ہیں۔ سیارۃ یہ مضاف ہے، المدرسی مضاف الیہ ہے، یعنی سیارۃ المدرسی استاذ کی گاڑی۔ تو یہ جو مضاف ہے ان پر تنوین کہتے ہیں، نہیں آتی ہیں، تو یہاں پر ہم تنوین نہیں ہے یہاں پہ، تو اسی طرح ہم کو مضاف پر تنوین نہیں دینا ہے، مضاف پر تنوین اور الف لام نہیں آتی۔ اسی طرح المدرسی یعنی مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔